अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इंशाल्लाह आज जिस टॉपिक के बारे में बात करनी है वो यही है सहाबा कराम की इस्तकामत व पामर्दी, कि हमारे सहाबा कराम ने किस तरह से कितनी ज़्यादा मुश्किलात झेली हैं इस दीन के बारे में, इस दीन के लिए कि दीन पे वो कायम रहे, दीन पर इस्तकामत थी उनकी बहुत ज़्यादा। मक्की दौर नबूवत ने जिन लोगों ने इस्लाम कबूल करने में पहल की थी उनमें अक्सरियत उन लोगों की थी जो माशरे के पिसे हुए और मज़लूम तबकात से ताल्लुक़ रखते थे। कैसरे रूम ने अपने दरबार में अबू सुफियान से जो सवाल किए थे उनमें से ये भी एक सवाल था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वालों में अक्सरियत किस किस्म के लोगों की है, दौलतमंद ज़्यादा है या गरीब लोग ज़्यादा है। तो अबू सुफियान ने इस सवाल का जवाब दिया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वालों की अक्सरियत गरीब और नादार लोगों की है। और ये सुन कर कैसरे रूम ने कहा था कि यह भी उनकी नबूवत की दलील है, क्योंकि पहले अम्बिया के पैरों भी माशरे के पस्त तबकात से ताल्लुक़ रखते थे और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ने उन लोगों का हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ था और उन्हें सुकून और इत्मीनान देना था। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इस्लाम शुरू हुआ गुर्बत से और फिर ऐसे ही लौट आएगा जैसे शुरू हुआ था। तो खुशी है गरीबों के लिए। सही मुस्लिम किताबुल इमाम। कुरैश मक्का को इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे कि भाई हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने वालों की तादाद दिन ब दिन कैसे बढ़ती जा रही है। इसीलिए उन्होंने जुल्म सितम के बहुत से हरबे आजमाए। उन्होंने उन लोगों को कहा कि इस्लाम छोड़ दें और इतनी ज़्यादा तकलीफ़ें दी, इतनी ज़्यादा सख्तियाँ दी उनको, लेकिन वो फिर भी अपने दीन पर कायम रहे। इनमें सबसे पहले जो नाम आता है वो इस्लाम कबूल करने में आपका 5वां नंबर है, वो है हज़रत अबू ज़र गफ़ारी। इमाम ज़हबी ने अपनी किताब तारीख़ुल इस्लाम में लिखा है कि आप 5वें शख्स हैं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया। आप दूर दराज का सफ़र तय करके मक्का मुकरमा में आए, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई तो उसी वक्त ईमान ले आए। अपने ईमान का ऐलान करने के लिए हरम में आए और बुलंद आवाज़ से कलमा शहादत पढ़ा। मुशरिकीन मक्का वो ये कैसे इस बात को बर्दाश्त कर सकते थे। उन्होंने हाथों में लाठियाँ, हड्डियाँ और पत्थर लेकर इसी पर टूट पड़े। और इब्ने साद ने तिब्कात में लिखा है कि आपको इस कदर मारा गया कि आपकी हालत ये थी कि एक खून आलूद बुत पड़ा है। अस्तगफिरुल्लाह, यानी कि इस कदर मारा था उनको कि उनके जिस्म के हर हिस्से से खून बह रहा था। अगर इस वक्त हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा तो इस वक्त मुसलमान नहीं थे, ना आते तो मुशरिकीन मक्का को लान तान ना करते, तो आपको ना बताते तो वो आपको कत्ल भी कर चुके थे। फिर दूसरा नाम जो आता है वो हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु का आता है। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु उमैया बिन खलफ़ के ग़ुलाम थे। जब आप ईमान लाए तो उमैया बिन खलफ़ ने जुल्म के सितम का हरबा अपनाया और वो बदबख्त आपको दोपहर के वक्त गर्म रेत पर लटा देता था, भारी पत्थर आपके सीने पर रख देता था ताकि आप हरकत भी ना कर सकें। ये सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम की वजह से इन लोगों ने इतनी ज़्यादा तकलीफ़ें बर्दाश्त की हैं। फिर तशद्दुद करता था और कहता था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा छोड़ दो, लेकिन हज़रत बिलाल यही फरमाते थे कि अल्लाह एक है, अल्लाह एक है। उमैया बिन हल्फ आपके गले में रस्सी बांध कर लड़कों को हवाले कर देता था ताकि वो आपको घसीटते हुए मक्का की गलियों के चक्कर लगाते फिरे। हज़रत खबाब बिन अलारत, आपने इस्लाम कबूल किया तो मुशरिकीन मक्का ने जुल्म सितम की इंतहा कर दी। एक दिन ज़ालिमों ने कोयले जलाकर अंगारे ज़मीन पर बिछाए और फिर आपको पकड़कर उन पर लिटा दिया। एक शख्स छाती पर बैठ गया ताकि करवट ना बदल सके और फिर आपकी कमर की चर्बी पिघल पिघल कर उनके आग के अंगारों को बुझाती रही, लेकिन फिर भी इन ज़ालिमों पर तरस ना आया। मगर हज़रत उमर बिन खत्ताब जब अमीरुल मोमिनीन थे, एक दिन हज़रत खवाब आपके पास बैठे हुए थे। कुरैश मक्का का
ظالم کا ذکر ہو رہا تھا تو حضرت خبیب رضی اللہ عنہ نے اپنی قمیص اتار کر اپنی کمر کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو دکھائی تو حضرت عمر فرماتے ہیں کہ وہ کمر برس کے داغوں کی طرح سفید تھی، میں نے آج تک ایسی کمر نہیں دیکھی۔ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے دین کے لیے اتنی زیادہ سختیاں برداشت کی ہیں اور اتنی زیادہ، لیکن پھر بھی یہ اتنے زیادہ استقامت تھے دین کے اوپر، یہ دین سے نہیں ہٹے، اور پھر اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کا کیا درجہ ہوگا۔ اور اس کے بعد حضرت یاسر رضی اللہ عنہ کی بات کی جاتی ہے کہ حضرت یاسر، حضرت عمار اور حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ ان پر شدید ظلم کیے گئے۔ حضرت عمار رضی اللہ عنہ حضرت یاسر کے بیٹے تھے اور حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ حضرت یاسر کی زوجہ محترمہ اور حضرت عمار کی والدہ تھی۔ اس خاندان کو بنی مخزوم کے مشرکین ایسی ایسی سزائیں دیتے تھے جو کسی انسان کی برداشت سے باہر ہوتی تھی۔ انہیں لوہے کی قمیصیں پہنا کر گرم ترین ریت پر پھینک دیتے، اور ایک دن رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے گزرے اور ان کو دی گئی اذیتوں کو دیکھا تو کہا کہ آل یاسر صبر کرو، یقیناً تمہارے لیے جنت کا وعدہ ہے۔ حضرت یاسر رضی اللہ عنہ ان اذیتوں کی وجہ سے ہی انتقال کر گئے۔ آپ کی زوجہ محترمہ حضرت سمیہ رضی اللہ عنہ کو ایک دن ابو جہل نے نیزے سے ایسے ضرب ماری کہ آپ انتقال کر گئی، اور حضرت عمار رضی اللہ عنہ کفار کی دی گئی اذیتیں ہی برداشت کرتے رہے۔ اس کے بعد حضرت ابو فقیہ رضی اللہ عنہ، آپ صفوان بن امیہ کے غلام تھے۔ آپ کا مالک شدید دوپہر کے وقت ہتھ کڑی پہنا کر سخت گرم ریت پر منہ کے بل گرا دیتا اور بھاری پتھر لے کر آپ کے پشت پر رکھ دیتا تاکہ یہ لوگ سمجھے کہ آپ انتقال کر گئے ہیں۔ شبلی نعمانی نے لکھا ہے کہ ایک دن صفوان بن امیہ نے ان کے سینے پر اتنا بھاری پتھر رکھ دیا کہ ان کی زبان نکل کر باہر گر گئی۔ حضرت زنیرہ رضی اللہ عنہ، ان کا تعلق کنیزوں سے تھا۔ آپ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے گھرانے کی کنیز تھی۔ ان دنوں جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، آپ اس کنیز کو قبول اسلام کے جرم میں بہت مارتے تھے۔ یہاں پر بات حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی ہو رہی ہے جب وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ ابو جہل نے حضرت زنیرہ کو اس قدر مارا کہ ان کی آنکھیں ضائع ہو گئیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، جب آپ نے اسلام قبول کیا تو آپ کا چاچا حکم بن ابی العاص آپ کو پکڑ کر رسی سے باندھ دیتا اور کہتا کہ جب تک یہ دنیا دین نہیں چھوڑے گا تو میں بھی تجھ کو ایسے ہی قید رکھوں گا۔ حضرت زبیر رضی اللہ عنہ، آپ نے اسلام قبول کیا تو آپ کا چاچا آپ کو چٹائی میں لپیٹ کر دھواں دیتا تھا تاکہ آپ کفر کی طرف واپس آ جائیں۔ آپ فرماتے تھے کہ میں ہرگز قبول نہیں کروں گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود، مشرکین مکہ نے آپ کو قرآن پڑھنے کے جرم میں چہرے پر اتنے تماچے مارے کہ آپ کے چہرے کا چمڑا ادھیڑ دیا۔ استغفر اللہ۔ حضرت مصعب بن عمیر، آپ مکہ میں ناز و نعمت سے بہت زیادہ پلے تھے، نوجوان تھے۔ آپ نے اسلام کی خاطر اتنی زیادہ سختیاں برداشت کی کہ آپ کے جسم کی کھال کھردری ہو گئی اور اکھڑ کر گرتی جاتی تھی، جس طرح سانپ اپنی کنچ اتارتا ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی بہت سے صحابہ کرام، جس میں حضرت نہدیہ، حضرت ام عبیس، حضرت ام عبداللہ، حضرت طلحہ، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت عامر بن ابی وقاص، حضرت خالد بن زید، حضرت سعید بن زید، حضرت عثمان بن مظعون رضی اللہ عنہ، اور بہت سی شخصیات ہیں جنہوں نے اسلام کی خاطر اتنی زیادہ تکلیفیں برداشت کی۔ وہ لوگ انہیں بے تحاشا مارتے تھے، بھوکا پیاسا رکھتے تھے، اور یہاں تک کہ شدت تکلیف کی وجہ سے ان میں سے کوئی ایک شخص اس قابل نہیں رہتا تھا کہ وہ سیدھا ہو کر کھڑا بھی ہو۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دین کی خاطر اتنی سختیاں برداشت کی اور یہاں تک کہ اپنی جان تک گنوا بیٹھے، لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں ان لوگوں کا مرتبہ بہت بلند ہے اور اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کو بہترین اجر ملے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی دین پر استقامت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔